बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। सबको बहुत बहुत सलाम। आज पेशी थी। वैसे केसेस तो इतने हैं कि इंसान को आइडिया नहीं होता कि कौन से, लेकिन ये पहले वाले थे जो 3 केस बने थे ना। 25 मई जो हम आए थे, खान साहब और हम सब जो KPK से निकले थे, वो पुरअमन तौर पे इमरान खान साहब ने जो है ब्लू एरिया में फिर अपना जो एहतजाज हमारा था वो ख़त्म करके हम चले गए। तो ये वो पुराना केस जो है वो पिछले साल का 25 मई वाला चल रहा है। उसमें आज पेशी थी सेशन में, हाज़िरी दी है जनाब। हर जगह आएंगे इंशाअल्लाह जहाँ अदालत बुलाएगी, और तहरीक इंसाफ है ही इंसाफ की तहरीक। ये अलबत्ता एक सवालिया निशान ज़रूर है कि इस मुल्क में जो शख्स इंसाफ के लिए निकला और जो शख्स करप्शन के ख़िलाफ़ निकला, आज उसी शख्स को जो है पाबंद सलासल इमरान खान साहब को बनाया गया है। और देखें, सियासत में जेल केसेस ये सारा होता है, हालांकि होना नहीं चाहिए। एक आज़ाद मुमलिकत है, आज़ाद रियासत है, और जब तक आपने कानून ना तोड़ा हो वहाँ पे केस नहीं बनना चाहिए। लेकिन चलें, हमें लोग कहते थे कि जनाब जब तक आप जेल ना काटें आप तब तक सियासतदान नहीं बन सकते। हालांकि मैं इससे उस तरह से एग्री नहीं करता, क्योंकि सबसे बड़े सियासतदान हमारी हिस्ट्री के कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना हैं, और जिन्ना साहब ने एक दिन जेल नहीं काटी क्योंकि उन्होंने कोई गैर कानूनी काम नहीं किया था। तो मेरा अंदर से एक बिलीफ थी, एक कन्विक्शन थी कि खान साहब हो गए, मैं हो गया, या हमारे वो साथी जो लॉ के मुताबिक चलें, हम पे क्यों केस होगा, हम क्यों जेल जाएंगे। लेकिन जेल गए, सारा कुछ देखा। सिर्फ ये है कि जेल जाने से नहीं घबराते, केसेस से नहीं घबराते, ये चीज़ें पार्ट ऑफ द गेम। लेकिन जिस तरीके से खान साहब के केस में इंसाफ डिले हुआ है, देखिए 7 दफ़ा मेरी गिरफ्तारी हुई, ठीक है, कोई इशू नहीं, बस अल्लाह ताला का उसकी इसमें कोई मंशा थी। तो अब आप देखिए इमरान खान साहब का कि जब उनको सज़ा हुई कितनी जल्दी सारा वो प्रोसेस हुआ। वो कहते हैं कि जस्टिस हरीड जस्टिस बरी, तो वो हुआ खान साहब के साथ। और सब ने देखा कि उनको अपने विटनेसेस भी प्रोवाइड करने का मौका न मिल सका। और उसके बाद जब रिलीफ की बारी आई तो आप देख लें कि 40 दिन होने के करीब हैं अभी, और महीने से तो ऊपर हो गया है, और खान साहब की अभी तक कोई रिलीफ उसमें उस तरह से नहीं है। दूसरा ये है कि जिस तरह उनको अटक जेल में रखा गया है, हमारे वकला हजरात ने हमने भरपूर इस्तदा की है, ऑनरेबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी और मुतल्लिका मोहतरम अदालत में भी, जो दहशतगर्दी की है सीक्रेट एक्ट के तहत जो बनी है, कि खान साहब को अटक में रखने का इसको कोई जवाज़ नहीं है, क्योंकि किसी भी मोहतरम अदालत का या ऑनरेबल किसी जज साहब की कोई डायरेक्शन नहीं है, कोई रिटन में फैसला नहीं है। साबिक वज़ीर आज़म हैं, उनको उनके हैसियत के मुताबिक जो अवाम ने उनको जो इज़्ज़त दी थी उसके मुताबिक उनको जेल के अंदर प्रोटोकॉल या जेल के अंदर सहूलियात जो है मिलनी चाहिए। जो मुख्तलिफ मुतज़ाद बातें आती हैं, कोई कहता है सहूलत मिल गई, कोई कहता नहीं मिली, लेकिन हमारे वकला हजरात उससे मुतमईन नहीं है। मेरी तो इस पर एज अ वकील मैं ये बात कर रहा हूँ। देखें, बजाय इसके कि हम मफरूज़ों पे जाएं, मैं समझता हूँ कि मोहतरम इस्लामाबाद हाई कोर्ट किसी भी सिटिंग मोहतरम जज साहब के नीचे एक कमीशन बनाए। जिस तरह हमारा एक तरीकाकार होता है, किसी जगह कोई इशू हो तो आप कमीशन बना के भेजते हैं। एक कमीशन जाए और जाके देखे कि खान साहब की क्या सहूलियात हैं, वो जेल के अंदर जाए और उनसे पूछे। देखें, सियासी इख्तिलाफ अपनी जगह, लेकिन वो इस मुल्क के साबिक वज़ीर आज़म हैं, और उनको वो सहूलत कम अज़ कम मिलनी चाहिए कि अगर साबिक वज़ीर आज़म के तौर पे थी तो कम अज़ कम एक आम पाकिस्तानी के तौर पे तो उनको वो सहूलत मिले ना जी, कि जिस तरह उनको शुरू में रखा गया, जो वॉशरूम की फैसिलिटीज़ थी, जो फिर जो एक मोहतरम जज साहब तशरीफ़ ले गए, उन्होंने खुद उस पर एक रिपोर्ट दी थी। बहरहाल मेरे ख्याल में जो इस तरह हमारे वकला ने दरख्वास्त दी है कि खान साहब को अडयाला शिफ्ट किया जाए, क्योंकि वो नज़दीक भी है, वकला जो है उन तक आसानी से एक्सेस भी कर सकेंगे, और वो भी अपने लीगल टीम को गाहे बगाहे गाइड कर सकेंगे। और दूसरी चीज़ ये है कि वहाँ जो एक फैसिलिटी होती है कम से कम एक साबिक वज़ीर आज़म को, तो वो उनको बुनियादी फैसिलिटीज़ तो आसानी से मिल सकेंगी। बाकी जहाँ तक आगे का ताल्लुक है, मेरे ख्याल में बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है मौजूदा केयर टेकर सेटअप और काकड़ साहब पे, जो वज़ीर आज़म है केयर टेकर, उन पे और उनकी जितनी भी काबीना है, कि जो बुनियादी उनका काम है वक्त पे इलेक्शन हो, एक फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो, और मेरे ख्याल में ये करवा के जो है ये तारीख़ में अपना एक नाम रकम कर लेंगे। क्योंकि इन मुश्किल हालात में
جو اس مشکلات سے میں سے قوم کو نکالے گا، قوم اس کو ہمیشہ عزت و تکریم سے یاد کرے گی. اور اس سے نکلنے کا واحد راستہ کیا ہے؟ وہ وہی ہے، الیکشن ہو. اللہ بھی فرماتے ہیں کہ وَأَمْرُهُمْ شُورَىٰ بَيْنَهُمْ، کہ جو مشکلات ہوتی ہے تو شورا کرتے ہیں، مومنین آپس میں شورا کرتے. الیکشن ہو، وقت پہ الیکشن ہو، پاکستان کے عوام فیصلہ کریں. اور یہی بات کچھ دن پہلے میں نے ہمارے بڑے ہی قابل صحافی ہیں محترم حامد میر صاحب کے پروگرام میں بھی یہ ذکر میں نے کیا تھا کہ ایک بڑی بیٹھک ہونی چاہیے. ایک لفظ یوز ہوتا ہے گرینڈ ڈائلاگ. میں سمجھتا ہوں کہ انگریزی کے عجیب قسم کے جو مفروضے اور بات ہوتی ہیں اس کو نہیں، اپنی قومی زبان میں اپنی سوچ کے مطابق اپنے صدر مملکت کے جو سب سے بڑا آفس ہے وہاں تمام سیاسی زعماء عمران خان صاحب کو لایا جائے، عمران خان صاحب کے خلاف غلط کیس ختم کیے جائیں اور وہ بیٹھیں. نواز شریف صاحب تشریف لائیں، زرداری صاحب بیٹھیں، مولانا صاحب آئیں اور اسٹیبلشمنٹ بھی وہاں آئے، کیونکہ ایک اسٹیک ہولڈر ہے. سیکیورٹی اور اس طرح کے معاملات کو وہ لوگ دیکھتے ہیں، ان کا بھی ایک رول ہے. سب بیٹھیں ایک نقطے پہ کہ الیکشن وقت پہ ہو اور 5-6 بڑی چیزوں پہ فیصلہ ہو. زیادہ اعلان دماغ 5-6 بڑی چیزوں کا فیصلہ ہو کہ آپ دیکھیں حکومت چاہے جس کی بھی آئے، معیشت، نئے ڈیم بنانا، فورن افیئرس، انٹرنل سیکیورٹی، ایجوکیشن، یہ کچھ چیزیں ایسی ہیں. ٹورزم ہمارے ملک میں ایک بہت بڑا ہب ہے، بہت بڑا ہمارے پاس اسکوپ ہے ٹورزم کا. اسی کے ساتھ ٹیررزم بھی، کہ اس کو کیسے ڈیل کریں. نیشنل ایکشن پلان کو دوبارہ ریوائیو کرنے کی ضرورت ہے. کچھ نکات پہ بریف موڈیلٹیز ڈسکس ہوں، باقی اس حکومت کا کام ہے کہ وہ ڈیٹیل میں جا کے پھر اس کو کیسے اچیو کریں. لیکن جب ہم براڈر اسپیکٹرم میں 5-6-7 مین ٹارگٹس سامنے رکھ لیں کہ چاہے جس کی بھی حکومت ہو وہ بڑی باتوں سے ادھر ادھر نہ ہٹے، پھر الیکشن کریں. جو خان صاحب کو ووٹ کرتے ہیں ہماری جماعت کو، ہماری حکومت اللہ کرے آئے یا کسی اور کی آتی ہے، لیکن اس ملک کو کم از کم 25-30 سال کی پالیسیز کی ایک کنسسٹنسی، اس میں ایک تسلسل ملے، تاکہ باہر سے کوئی پاکستان میں انڈسٹری لگانا چاہتا ہے، کوئی ہاؤسنگ میں انویسٹ کرنا چاہتا ہے، کوئی ٹیکنالوجی میں انویسٹ کرنا چاہتا ہے، کوئی یوتھ افیئرز میں، کوئی انٹرپرینیورشپ کی طرف آ کے یوتھ کو جو ہے جاب اپرچونیٹیز دیتا ہے. بڑی آپ کی ملٹی نیشنلز آنا چاہتی ہیں، جس طرح ہمارے دور حکومت میں بڑی ملٹی نیشنلز آ رہی تھیں، بڑی کار کمپنیز آ رہی تھیں. یار وہ لوگ تب آئیں گے نا جب ان کو اعتماد ہوگا کہ حکومتوں کی جانے سے انویسٹمنٹ پالیسیز چینج نہیں ہوں گی، اچانک ڈراسٹک کٹس نہیں لگیں گے. تو ان چیزوں پہ ایک براڈ اسپیکٹرم میں صرف ایک لائے عمل ڈسکس ہو کہ بھئی ہم نے اس ملک کو 25-30 سال کی کنٹینیوٹی دینی ہے اور کوئی قومی حکومت نہیں. میں نہیں سمجھتا کہ اس کانسیپٹ کے محت میں نہیں ہوں. میں سمجھتا ہوں فیصلہ عوام کو کرنے دیں. وہ خان کے ساتھ جاتے ہیں، وہ نواز شریف صاحب کے ساتھ جانا چاہتے ہیں، وہ زرداری صاحب کے ساتھ، وہ مولانا صاحب کو سپورٹ کرتے ہیں، یا عمران خان صاحب ہماری جماعت کو. بہرحال یہ جو ہو رہا ہے یہ ان مسائل کا حل نہیں ہے. عوام کے پاس جانا پڑے گا، عوام کو امپاور کرنا پڑے گا. معیشت کے لیے جو اسٹیپ لیے جا رہے ہیں لیکن وہ ٹیمپرری طور پہ عارضی ریلیف تو ہو سکتے ہیں، لیکن مستقل بنیادوں پہ اگر آپ نے اس ملک کی معیشت کو مضبوط کرنا ہے تو ہمیں یہاں ایک الیکٹڈ حکومت چاہیے جس کے پیچھے 22 کروڑ عوام کی مینڈیٹ ہو، تاکہ کل کو اگر اس کو کوئی سخت بھی فیصلے کر سکے تو عوام اس کے ساتھ کھڑی ہو گئی، یار ہم نے اس کو ووٹ دیا ہے، اب اس کو سخت فیصلے کرنے دو. بہرحال جی میں تو ہمیشہ امید دینے والا شخص ہوں. میں تو کبھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوتا، حالانکہ مشکل صورتحال ہے. اب ہم نے زندگی میں کبھی مطلب ہے کہ ہم اپنے بچوں کو جہاں قائد اعظم محمد علی جناح کا ایکسپریس وے پہ جو ایک مشہور و معروف ان کا ایک اسٹیٹمنٹ ہے کہ ایمان، اتحاد، تنظیم، فیتھ، یونٹی اینڈ ڈسپلن. تو قائد اعظم محمد علی جناح قبر میں ہم سے میں کہتا ہوں کہ وہ اور ہمارے آباء و اجداد اور پاکستان کے وہ ہمارے لیڈرز جو کہ ہمارے فاؤنڈنگ فادرز ہیں، ہم نے ابھی تک ان کا قرض نہیں اتارا. اور وہ یہ ہے کہ ہم قبر میں جانے سے پہلے یہ میک شور کریں کہ پاکستان کا جھنڈا ملک کا سب سے مضبوط اور توانا جھنڈا ہو اور دنیا کی سب سے بڑی طاقت ہو. اور وہ تب ہوگا جب بارڈر پہ لڑنے والے سپاہی کو پیچھے سے ایک مضبوط معیشت ملے گی، ایک ڈیلیور کرتی ہوئی حکومت ملے گی، ایک ویلفیئر اسٹیٹ ملے گا جہاں کوئی غریب عورت، کوئی چار دیواری کے اندر رہنے والی عورت حالات سے مجبور ہو کے نہ تو روڈوں پہ کھڑے ہو کے اپنی عزت کی قیمت چکائے یا جا کے وہاں پہ سبزی بیچے یا اس کے بیٹے